أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الحج جو ہم نے سبقاً شروع کی ہوئی ہے، 3 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ الحج کا رکوع نمبر 4 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورۃ الحج کا رکوع نمبر 4 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ بَوَّأْنَا وَإِذْ بَوَّأْنَا با واو زبر بو، واو حمزہ زبر و، بو نون الف زبر نا، بوّأنا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مكان البيت مكان البيت
अल्ला तुशरिक, यहां पर नून साकिन है, इसको छोड़ दिया जाएगा और हमजा को लाम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। अल्ला तुशरिक, अल्ला तुशरिक बी शैअन, तुशरिक बी शैअन वतहिर, वतहिर बैतिया, बैतिया लित्ताइफीना, लित्ताइफीना वल्काइमीना, लित्ताइफीना वल्काइमीना वर्रुक्का, वर्रुक्का इस्सुजूद, वर्रुक्का इस्सुजूद वअद्दिन, वअद्दिन हमजा जाल जबर अज, जाल नून जेर जिन, वअद्दिन फिन्नासी, वअद्दिन फिन्नासी बिलहज्जी, बिलहज्जी यअतूका, या हमजा जबर या, ता वाव पेश तू, यअतूका बिलहज्जी यअतूका रिजालन वअला कुल्ली, इदगाम माल गुन्ना है, रिजालन वअला, रिजालन वअला कुल्ली दामिरिन यअतीना, दामिरिन यअतीना रा या दो ज़िर्रीन, या हमजा जबर या, दामिरिन यअतीना मिन कुल्ली, मिन कुल्ली फज्जिन अमीक, मिन कुल्ली फज्जिन अमीक लियशहदू, लियशहदू मनाफिअ लहुम, लियशहदू मनाफिअ लहुम वयज़्कुरुस्मल्लाहि, वयज़्कुरुस्मल्लाहि, वयज़्कुरुस्मल्लाहि फी अय्यामिन मालूमातिन, फी अय्यामिन, मीम दो जेर मीम, मीम
अय्यामिम मालूमातिन अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल मिन बहीमतिल अनआम फकुलू मिन्हा फकुलू मिन्हा वअत्इमुल बाइसल फकीर वअत्इमुल बाइसल फकीर तुम्मल यक़दू तुम्मल का मीम पे तुम मीम लाम जबर मल तुम्मल यक़दू तफतहुम तफतहुम वलयूफू नुज़ूरहुम नुज़ूरहुम वलयूफू नुज़ूरहुम वलयत्तवफ़ू वलयत्तव या तो जबर यब तो वाव जबर तव वाव जबर वा वलयत्तव वलयत्तवफ़ू बिलबै बिलबैतिल अतीक बिल बिलबैतिल बिलबैतिल अतीक ज़ालिका वमन युअज़्ज़िम हुरुमातिल्लाहि हुरुमातिल्लाहि फहुवा खैरुल लहू फहुवा खैरुल लहू इंद रब्बिही फहुवा खैरुल लहू इंद रब्बिही वक्त की हालत में इंद रब्बी पढ़ा जाएगा व उहिल्लत लकुमुल अनआम व उहिल्लत लकुमुल अनआम इल्ला मा युतला इल्ला मा युतला अलैकुम अलैकुम फज्तनिबुर रिज्सा फज्तनिबुर रिज्सा मिनल औसानी मिनल औसानी मिनल औसानी वाजतनिबू वाजतनिबू कौलज़्ज़ूर कौलज़्ज़ूर
हुनफाअ लिल्लाहि हुनफाअ लिल्लाहि गैर मुशरिकीन बिही गैर मुशरिकीन बिही वक्त की हालत में मुशरिकीन भी पढ़ा जाएगा। वमन युशरिक बिल्लाहि वमन युशरिक बिल्लाहि फकअन्नमा फकअन्नमा खर्र रा जबर खर रा जबर रा खर्र फकअन्नमा खर्र मिनस समाई मिनस समाई फतख्तफुहु الطير فتخطف فتخطفه الطير فتخطفه الطير أو تهوي به الريح أو تهوي به الريح به الريح به الريح في مكان سحيق في مكان سحيق ذلك ومن يعظم شعائر الله ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى إلى أجل لام دو زیر میم لم میم پیشمو أجل مسمى ثم محلها
इलल बैतिल अतीक, इलल बैतिल अतीक। सामिईन मोहतरम, सूरतुल हज का रुकू नंबर 4 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون